दूसरा अहम मसला नमाज के अंदर रफा यदैन करने का है कि वो कौन कौन से मकाम हैं कि जिनके अंदर रफा यदैन नमाज में करना चाहिए और तरीका इसमें क्या है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं और ये वो सहाबी हैं कि जिनको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले बैत का फर्द करार दिया हुआ था और फरमाया था कनीफुन मुलिया इल्मा, ये अब्दुल्ला बिन मसूद इल्म का भरा हुआ घर है। वो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु उनसे मरवी है और ये जामे तिरमजी में हदीस नंबर 257 है। हजरत अलकमा रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज को हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इन लफ्जों में बयान किया। ये अल्फाज हैं, कहने लगे अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं तुम्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जैसी नमाज पढ़ाऊं जिस तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा करते थे। क्या मैं ऐसी नमाज पढ़ के तुम्हें दिखाऊं और इस तरीके से तुम्हें नमाज पढ़ाऊं। ताबीन के इज्तिमा में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु उनको नमाज नबवी की तालीम देना चाहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह नमाज अदा करते थे। तो उन लोगों ने कहा ठीक है, हमें तो इसकी बड़ी तड़प है कि आप हमें बताएं कि क्या हकीकी तरीका है कि जिस पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को छोड़ा और जो नमाज का आखिरी और हतमी तरीका है। तो इस पर फसल्ला हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने नमाज पढ़ी। फलम यरफा यदैहि इल्ला फी अव्वल मर्रा, तो आपने पूरी नमाज के अंदर सिर्फ तकबीर तहरीमा के साथ रफा यदैन किया, उसके अलावा किसी मकाम पर रफा यदैन नहीं किया। ना रुकू जाते वक्त, ना रुकू से उठते वक्त, ना रकत की तरफ जाते वक्त, ना दो सजदों के दरमियान, ना रकत से सर उठाते वक्त, किसी वक्त भी रफा यदैन नहीं किया। सिर्फ आगाज नमाज में इफ्तिताह सलात के वक्त तकबीर तहरीमा के साथ हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने रफा यदैन किया और बताया कि ताबीन ये वो तरीका है कि जो मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज पढ़ने का सीखा है कि जिसकी आगाज में सिर्फ रफा यदैन है। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को हसन करार दिया है कि इसकी सनद में किसी तरह का कोई गुबार नहीं और बड़ी मजबूत सनद है कि जिसमें हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु बता रहे हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज यह है कि आपने सिर्फ आगाज नमाज में तकबीर तहरीमा के साथ रफा यदैन किया है। अबू दाऊद शरीफ में हदीस नंबर 4749 है और यहां पर और सहाबी हैं जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज रिवायत करते हैं। इनका नाम हजरत बरा बिन आजिब रदी अल्लाह ताला अन्हु है। कहते हैं इन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़फ्ततह सलाता रफा यदैहि इला करीबिन मिन उज़ुनैहि सुम्मा ला यऊदु। हजरत बरा बिन आजिब रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज शुरू फरमाते थे, काना इज़ा इफ्ततह, जब नमाज का इफ्तिताह करते थे, नमाज का आगाज करते थे, रफा यदैहि इला करीबिन मिन उज़ुनैहि, कानों के करीब तक अपने हाथ उठाते थे। सुम्मा ला यऊदु, इसके बाद किसी मकाम पर नमाज के अंदर रफा यदैन नहीं करते थे। यानी ना रकू की तरफ जाते वक्त, ना रकू से सर उठाते वक्त, ना रकत की तरफ उठते वक्त, ना सजदों के दरमियान किसी मकाम पर भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफा यदैन नहीं फरमाते थे। तीसरे नंबर पर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं और मुसनद हुमैदी ने इसको जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 227 पर रिवायत किया है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़फ्ततह सलात रफा यदैहि हज़्व मनकबैहि व इज़ा अरादा अन यरका व बाद मा यरफउ रअसहु मिन अर्रुकूइ फला यरफउ। कहते हैं कि मैंने देखा है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए कि जिस वक़्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा करते थे तो उस वक़्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर तहरीमा के वक्त इफ्तिताह सलात में
آپ رفع یدین فرماتے تھے ہاتھوں کو کندھوں تک بلند کرتے ہوئے. اس کے بعد جب رکوع کرتے تھے یا رکوع سے سر اٹھاتے تھے فلا یرفعوا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدین نہیں فرماتے تھے. صحیح مسلم میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 181 پر حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نماز پڑھ رہے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو آپ نے فرمایا مالی اراکم رافی ایدیکم، مجھے کیا ہے کہ میں تمہیں رفع یدین کرتے دیکھ رہا ہوں. کانہا اذناب خیل شمسن، یہ تمہارے اٹھے ہوئے ہاتھ ایسے ہیں جس طرح کے شریر گھوڑے کی دم ہوتی ہے. اسکنوا فی الصلاۃ، نماز کے اندر ساکن ہو کے نماز پڑھو اور نماز کے اندر ہاتھ نہ اٹھاؤ، رفع یدین نہ کرو. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پر واضح طور پر رفع یدین سے منع کیا. اور ایک دوسری حدیث ہے جو کہ سلام کے وقت رفع یدین کی ہے، وہ اس سے جدا ہے، اس میں جدا منع کیا، چونکہ وہاں پر لفظ یہ ہے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، ہم نے سلام پھیرتے وقت رفع یدین کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس رفع یدین سے منع کیا. وہ علیحدہ واقعہ ہے، لیکن یہاں پر صحابی کہتے ہیں ہم نماز پڑھ رہے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، آپ نے ہمیں رفع یدین کرتے دیکھ لیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع کیا اس انداز سے. اور یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تربیت ہے، اور وہ اپنے صحابہ کو جس لفظ سے جھڑکی دینا چاہیں آپ ان کو اسی طرح بول سکتے ہیں. اذناب خیل شمس، شریر گھوڑوں کی دموں کے ساتھ اپنے غلاموں کی کسی حرکت کو تشبیہ دینا، یہ نبی علیہ السلام کے دربار میں ان کے لیے لفظ کا بولا جانا یہ کوئی اس میں بود نہیں ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب کیا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے اندر اسکنوا فی الصلاۃ، نماز کے اندر ساکن رہو، اور جو نماز کے اندر جن مقامات پر وہ لوگوں کو دیکھا تھا رفع یدین کرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس عمل سے منع فرما دیا. تو چونکہ اس وقت یہ صرف رفع یدین موضوع نہیں، دیگر موضوعات بھی ساتھ ہیں، تو یہ صرف مختصر چند دلائل میں نے ذکر کیے. باقی اس سلسلہ میں ہماری 3 آڈیو کیسٹیں پہلے موجود ہیں. ایک ہے مسئلہ رفع یدین، دوسری مسئلہ رفع یدین کی نوعیت، اور تیسری ترک رفع یدین بتدریج. یہ تینوں موجود ہیں، آپ وہ سن کے پورا مواد ان سے سماعت کر سکتے ہیں.